अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मेरे देखने वाले तमाम मुसलमान बहन भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 88 आयत नंबर से आज का सबक हमने सीखना है। शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ से सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 88 है और पारा नंबर 15 है। सुबहानल्लज़ी। और ये सूरह बनी इसराइल इंशाअल्लाह 1-2 दिन बाद मुकम्मल हो जाएगी। उसके बाद शुरू होगी सूरतुल कहफ़। सूरतुल कहफ़ जो जुम्मे को पढ़ना बड़ी फ़जीलत की चीज़ है, वो सूरतुल कहफ़ हम शुरू करेंगे इस सूरह बनी इसराइल के बाद। सबक शुरू करने से पहले एक बात आपके सामने अर्ज़ करनी है, वो ये है कि नए चैनल पर कुरान मजीद से मुताल्लिक़ और नूरानी कायदे से मुताल्लिक़ बहुत सारी अच्छी वीडियोज़ अपलोड हो रही हैं। तो उसका नाम पहले दूसरा था, अब हमने तब्दील कर दिया है। इसलिए जितने बहन भाई हैं उनको मैं बता दूं कि वो जो नया चैनल है उसका नाम है नूरुल कुरान डेली। नूरुल कुरान डेली के नाम से जो दूसरा चैनल है वो हमारा है नूरुल कुरान डेली। तो उसको आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो वहाँ भी आपको मुफीद वीडियोस देखने को मिलेंगी इंशाअल्लाह ताला। आज का सबक यहाँ से शुरू करते हैं। क़ुल लइन इज्तमअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू। क़ुल्ला क़ाफ के बाद 2 लाम हैं, 2 हरफ एक जैसे। इसके बारे में भी उस नए चैनल पर वीडियो अपलोड होगी। 2 हरफ एक जैसे जमा हो जाएं। देखें ये लाम है साकिन, इसको छोड़ देंगे। दूसरे मुशद्दद के साथ जो है हमने क़ाफ को मिलाया। क़ाफ लाम पेश, क़ुल्लाम ज़बर ला, क़ुल्ला हमज़ा ज़ेर ई, क़ुल्लाई। नून को आगे जीम के साथ मिलाएंगे। इस अलिफ को, खाली अलिफ को नहीं पढ़ना। नून जीम ज़ेर निज। ये जीम कलरफुल है, यहाँ हमने कलकला करना है। यहाँ हमने कलकला करना है। कलकला यानी हरफ को इस तरह पढ़ना कि वो हरफ हमारे मुंह के अंदर राउंड करे, घूमे। नून जीम ज़ेर निज, क़ुल्लाइनिज, क़ुल्लाइनिज तमअतिल, ता ज़बर ता, मीम ज़बर मा, तमा आइन ज़बर आ, तमा, ता लाम ज़ेर तिल। इस ता को लाम के साथ मिलाया, तिल। इंसु वल जिन्नु, यहाँ नून साकिन पर इख्फा करना है, यहाँ नून पर गुन्ना होगा। इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू। कल की वीडियो में नए चैनल पर यह बताया था कि नून साकिन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हरफ आ जाए, ये या है हुरूफ यरमलून, तो वहाँ हमने नाक में आवाज़ छुपा कर पढ़ना है। अन यअतू, अन यअतू। ये हमज़ा साकिना है, या हमज़ा ज़बर या हमने झटके के साथ पढ़ना है। अन यअतू बिमिस्ली, बेमिस। देखें ये सा है, इसमें हम ज़बान निकालेंगे लेकिन सीटी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। बा ज़ेर बी, मीम सा ज़ेर मिस, लाम ज़ेर ली। बिमिस्ली, बिमिस्ली हाज़ल क़ुरआनी, हाज़ल ज़ाल पर ज़बान निकाल कर लाम के साथ मिलाया, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल। हाज़ल क़ुरआनी ला यअतूना बिमिस्लिही। ये एक जैसे हैं, यहाँ लाम के बाद हा नहीं है, यहाँ लाम के बाद हा है। बिमिस्लिही वलौ काना बाअज़ुहुम लिबाअज़िन
लिबअदिन, यहाँ ज़ाद पर जो है नाक में आवाज़ छुपानी है, और आगे ये ज़ा है, ये ज़ाद और ये ज़ा में फ़र्क है, दोनों को मोटा करना है। ये ज़बान दाईं तरफ या बाईं तरफ साइड पर लगती है, इस ज़ा में ज़बान की नोक ऊपर लगती है, सामने के जो दांत है ऊपर वाले उनकी अंदर की साइड से ज़बान की नोक टच होगी, पढ़ेंगे ज़ा। लिबअदिन ज़हीरा, ज़हीरा। आयत मुकम्मल हुई, इसकी तिलावत करते हैं। क़ुल लइन इज्तमअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू बिमिस्लि हाज़ल क़ुरआन, बिमिस्लि हाज़ल क़ुरआन ला यअतून बिमिस्लिही वलौ कान बअज़ुहुम लिबअज़िन ज़हीरा, ज़हीरा। अगली आयत देखें। वलक़द सर्रफ़ना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआन, वलक़द दाल पर क़लक़ला, वलक़द सर्रफ़ना, साद को रा के साथ, रा को फ़ा के साथ मिलाया, सर्रफ़ना, लाम को नून के साथ, लिन्नासी फ़ी हाज़ल क़ुरआनी मिन कुल्ली मसल, नून पर नाक में आवाज़ पैदा की, मिन कुल्ली मसल। यहाँ से देखें, वलक़द सर्रफ़ना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआन, फ़ी हाज़ल क़ुरआन मिन कुल्ली मसल। देखें यहाँ तक पढ़ा हमने, मिन कुल्ली, लाम को सख्त किया, मिन कुल्ली मसल, ये सा पर ज़बान निकालेंगे, लाम पर हमने नाक में आवाज़ पैदा करनी है। मसलिन, मसलिन फ़अबा अक्सरुन्नासि इल्ला कुफूरा, फ़ा ज़बर फ़ा, हमज़ा ज़बर आ, बा खड़ा मद ज़बर बा, खड़ा ज़बर है और मद है बा पर, इसको खींचना है ऊपर। फ़अबा, फ़अबा अक्सरुन, रा को नून के साथ मिलाया, अक्सरुन्नासी इल्ला कुफूरा। आयत की तिलावत करते हैं, शुरू से करता हूँ। वलक़द सर्रफ़ना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआन, फ़ी हाज़ल क़ुरआन मिन कुल्ली मसल, यहाँ सांस टूट गया, ज़ा पर मिलाना बेहतर होता है, हम दोबारा मिन कुल्ली से पढ़ेंगे। मिन कुल्ली मसलिन फ़अबा अक्सरुन्नासि इल्ला कुफूरा। आयत मुकम्मल हुई। अगली आयत देखें। वक़ालू लन नुअमिन, दो नून है आपस में इदगाम हो जाएगा और लाम को दूसरे नून के साथ मिलाया, नून हमज़ा पेश नु, हमज़ा साकिना झटका दिया। लन नुअमिन लक हत्ता तफ़जुरा, तफ़जुरा लना मिनल अर्ज़ि
من الأرض ينبوعا۔ یہ دیکھیں آپ کو قاعدہ بتایا ہے نئے چینل پر کہ نون ساکن کے بعد با آ جائے تو وہاں چھوٹی میم آ جاتی ہے، تو اس کو پڑھنا ہے، ناک میں آواز چھپانی ہے، ينبوعا ينبوعا۔ آیت کی تلاوت دیکھیں، وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا۔ اگلی آیت دیکھیں، أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعِنَبٍ۔ جیم کو نون کے ساتھ ملائیں گے، غنہ ہوگا جنہ، اس کے بعد تا کو میم کے ساتھ، میم کو نون کے ساتھ، جَنَّةٌ من نخیل من نخی، لام کو آگے واو کے ساتھ ملایا، عنب، عین زیر عی، نون زبرنا، عینا، با دو زیر بن، عنب، عین کو گلے سے نکالیں، عنب، فتفجر فا کو جیم کے ساتھ ملایا، جیم کو سخت کیا، فتفجی، را کو آگے لام کے ساتھ، را لام زبر رل، فتفجر الانہار خلالها، خا زرقی، لام کھڑا زبر لا، خلا، لام زبر لا، ہا الف زبر ہا، خلالها تفجیرا۔ آیت کی تلاوت دیکھیں، او تکون لک جنۃ من نخیل وعنب فتفجر الانہار خلالها تفجیرا۔ یہاں ہا کے اوپر کھڑا زبر ہے، اس کو کھینچیں گے، اور یہاں لام پر انہار، یہاں خلا لہا تفجیرا۔ اگلی آیت دیکھیں، او تسقط السماء، تسقی، قاف موٹی، اس کو موٹا کرنا ہے، تسقی، قاف زرقی، اور یہ طا کو بھی موٹا کرنا ہے، طا کو موٹا کر کے ہم نے سین کے ساتھ ملانا ہے، تسقی السماء۔ اب طا کو موٹا کیا، سین کو باریک کرنا ہے، اس کی جگہ آپ نے صاد نہیں پڑھنا موٹا کر کے، بلکہ پتلا پڑھنا ہے سین کو، تسقی السماء کما زعمت، عین میم زبر عم، زعمت علینا کسفا، کاف زیر کی، سین زبر سا، فا دو زبر فن، کسفن، او تأتی، تا حمزہ زبر تا، تا زیر تی، یا زبر یا، تأتی، او تأتی باللہ والملائکۃ قبیلا۔ آیت کی تلاوت دیکھیں، او
السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبیلا. قاف کو موٹا کیا قبیلاً، جب رکیں گے تو قبیلا. اگلی آیت دیکھیں. او یکون لکا، یہ تیسری بار آیا ہے تو اس کو آپ نے کھینچنا نہیں ہے، لا کا نہیں پڑھنا، لام زبر لا، کاف زبر کا، لکا. او یکون لکا بیتم من زخرف، با یا زبر بئی، تا کو میم کے ساتھ ملایا، بیتم من، پھر میم کو نون کے ساتھ، بیتم من، او یکون لک بیت من زخرف، یہ لفظ ہے زخرف، خا کو موٹا کیا، زا خا پیش، زخرف او ترقى في السماء، تر قاف کھڑا زبر قا، او ترقى في السماء ولن نؤمن، لام کو ملائیں گے دوسرے نون کے ساتھ اور حمزہ ساکنہ ہے، ولن نؤمن لرقیک. دیکھیں یہاں قاف اور یا دونوں پر زیر ہے، لام زیر لی، را پیش رو، لی رو، قاف یا زیر قی، یا زیر ی، قی. قاف کو موٹا کر کے یا کے ساتھ ملانا، یا کو سخت کریں گے تشدید کی وجہ سے، لی روقی، لی روقی، کاف زبر کا، لی روقی کا، لی روقی کا. اس کو سمجھنا ہے، اگر سمجھ میں نہ آئے تو واٹس ایپ پر وائس کر کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. یہ یا کو نکالنا ہے، لی روقی کا، ٹھیک ہے، لی روقی کا، حتی تنزل علینا کتابا نقرأہ، کتابا، با کو نون کے ساتھ، نون کو قاف کے ساتھ، کتابا نقرأہ، را زبر را، حمزہ پیش او، ہا الٹا پیش او، واو کو نہیں پڑھنا، نقرأہ، جب رکیں گے تو کتابا نقرأہ، اگر واو پڑھتے تو نقرأہ ہوتا، واو نہیں پڑھنا، کتابا نقرأہ. یہاں تک تلاوت دیکھیں، پچھلے پیج پر لفظ ہے او یکون لک بیت من، وہاں سے تلاوت کرتے ہیں. او یکون لک بیت من زخرف او ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشر رسولا. بشر، را دو زبر را زبر را، دونوں را کو ملایا، بشر رسولا.
قل سبحان ربی هل كنت إلا بشرا رسولا. آیت مکمل ہوئی، رکوع بھی مکمل ہوا ہے. آج کا سبق یہاں تک ہے، اس کو دیکھ لیں. دعاؤں میں یاد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.